अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। रमज़ान आया है तो सियासत में जो एक हलचल मची हुई थी वो भी फ़िलहाल हमें कुछ थमती नज़र आ रही है। सुहेल आफरीदी साहब ने एक फ़ोर्स बनाने का ऐलान किया। आज ARY की खबर है कि सुहेल आफरीदी साहब को मना कर दिया गया है, ये फ़ोर्स नहीं बनाई जाएगी और पार्टी अपने तौर पर ही इसके ऊपर जो है वो रजामंद नहीं हो सकी। फिर होगा क्या, इसके हवाले से दो आज तजावीज़ सामने आ रही हैं। एक तो नेशनल डायलॉग कमेटी ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कुछ तजावीज़ और कुछ आप कह लें कि ऑफर्स सामने रखी हैं। दूसरी तरफ जो जेल में कैद PTI के रहनुमा हैं उनकी तरफ से भी एक ख़त लिखा गया है क़यादत के नाम, और उन्होंने भी कोई लाहेमल जो है वो तजवीज़ किया है। ये सब कुछ और उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट से भी एक खबर, फिर कुछ पंजाब हुकूमत के ऊपर जो तनकीद इस वक्त हो रही है उसके हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जनाब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस वक्त बिल्कुल गोशा नशी हो चुकी है और पार्टी की जो क़यादत है वो बिल्कुल कोई किसी किस्म की मज़ाहमत, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, कोई किसी भी तरह की कोई एक्टिविटी करती हुई दिखाई नहीं दे रही। ये बात ठीक है कि इस वक्त कोई बज़ाहिर तहरीक का ऐलान नहीं है और सुहेल आफरीदी ने जो आखिरी बात की थी वो तो उन्होंने कहा था कि रमज़ान के बाद एक तैयार होकर मूवमेंट चलाएंगे और उन्होंने एक फोर्स बनाने की भी बात की थी। लेकिन ऐसा लगता है कि इस मामले पर भी सुहेल आफरीदी जो है वो अकेले ही साबित हुए हैं, उनके साथ बाकी पार्टी क़यादत जो है वो शायद ऑन बोर्ड नहीं है। इस हवाले से अहम खबर ये आ रही है कि सुहेल आफरीदी साहब को जो बाकी पार्टी क़यादत है उसने ये कन्वे किया है कि ये जो फोर्स का क़याम है ये मुनासिब नहीं है, गैर आइनी है, और उन्होंने कहा कि आप इसको जो है वो ऐलान करके बाकायदा बता भी दें कि भाई ये कोई ऐसी फोर्स नहीं बनाई जा रही और जो भी बाकी स्ट्रैटेजी है वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के जो तहत है प्लेटफॉर्म, उसी के तहत जो है वो आगे बढ़ाई जाएगी। अब ये तो अभी ज़ाहिर है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत इसको कंफर्म करेगी कि वाकई क्या ये कोई फोर्स बनने वाली थी जो बनने से पहले ही ख़त्म हो गई। लेकिन मैंने तो कल ही आपको इस बारे में कहा था कि एक तो ख़ुद PTI के कारकुन जो हैं वो इसके ऊपर कोई इतने ज़्यादा हमें एतमाद करते हुए नज़र नहीं आ रहे, बल्कि उनके तो शकूक व शुबहात हैं कि कोई डेटा मुरतब हो जाएगा तो लोगों को उठाने में आसानी हो जाएगी, तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो वो खुद जब उसको ट्रस्ट नहीं कर रहे तो वो किस तरीके से उसका हिस्सा बनेंगे। तो पहला तो क्वेश्चन यहीं पे था, और जब कम लोग उसका हिस्सा बनेंगे, उसके बारे में शकूक व शुबहात रहेंगे, तो उसकी कामयाबी के इम्कानात क्या होंगे। तो ये तमाम तर क्वेश्चंस अपनी जगह मौजूद थे और उसके बाद ये खबर भी आ रही है। तो लिहाजा जो एक हमें नज़र आ रहा था कि जी PTI के कारकुनों को जो एक इज़्तिराब का शिकार हैं, ख़ास तौर पर उस वक्त से ज़्यादा इज़्तिराब का शिकार हैं जब से इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से मामलात सामने आए हैं, तो उसके बाद ऐसा लग रहा है कि PTI के पास अब बिल्कुल कोई ऐसी स्ट्रैटेजी नहीं है, कोई हिकमत अमली नहीं है कि जिसके तहत उन्होंने मामलात को आगे लेकर चलना है। अगर आप फिल वक्त मुनासिब नहीं समझ रहे या आपको लग रहा है कि अभी कोई एहतजाजी हिकमत अमली जो है वो कारगर साबित नहीं हो सकती, तो उसके अलावा फिर आपके पास ऑप्शन क्या है, उसके ऊपर कोई आप कारकुनों को एतमाद में ले सकते हैं। लेकिन आपको बिल्कुल एक खला नज़र आ रहा है, कहीं पे कोई आप देखें कि PTI की जो लीडरशिप है, बैरिस्टर गौहर हों, सलमान अकरम राजा साहब हों, असद कैसर साहब हों, सुहेल आफरीदी साहब हों, ये बिल्कुल इस वक्त मंजर आम से गायब हुए हुए हैं और उनकी जानिब से कोई किसी तरह का लाहेअमल या कोई पैगाम जो है वो सामने नहीं आ रहा। हाँ, इमरान खान साहब की बहनें ज़रूर इसके ऊपर बात भी कर रही हैं, वो इमरान खान साहब के सेहत के मसले पे भी मुतालबा कर रही हैं, सोशल मीडिया पर भी आवाज़ उठ रही है, लेकिन पार्टी की जो लीडरशिप है वो आपको कहीं दिखाई नहीं दे रही। ऐसे में जो पार्टी की एक लीडरशिप जेल में इस वक्त मुक़य्यद है, उनकी जानिब से भी कुछ बातचीत की गई है और उन्होंने आज एक ख़त लिखा है और इस ख़त में उन्होंने आगे का जो लाहेअमल है वो देने की कोशिश की है। उन्होंने कहा है कि जी एक तो रमज़ान में जो एहतजाज है उसको मौखर कर दें। भाई, रमज़ान का एहतजाज तो पहले ही मौखर हो चुका है। उन्होंने ये भी कहा है कि जी सेहत के मामले पर जो है वो कोई सियासत नहीं होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि हमशीरगान और ज़ाती मुआलजीन को एतमाद में लेकर हुकूमत जो है वो इलाज करवाए। पार्टी को इमरान खान के इलाज के लिए अदालतों में कार्रवाई को मज़ीद मुनज़्ज़म करना चाहिए और पार्टी अहदेदारों, वुकला और हमशीरगान की मुलाकातों को यकीनी बनाए। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान से गुजारिश है कि वो भरपूर पार्लिमानी सियासत करें और पार्लिमानी इंस्ट्रूमेंट को इस्तेमाल करते हुए हुकूमत की बदतरीन कारकर्दगी को तश्त-इज़बाम करें। इमरान खान की नामजद करदा कोर कमेटी सियासी कमेटी मुल्क की बिगड़ती हुई सियासी सूरत हाल पर बहस मुबाहिसे के बाद इत्तफाक़ राय से फैसले करें। इत्तफाक़ राय ना हो सके तो गालिब अक्सरियत से फैसले करें। इजलास में फैसलों को ज़ाब्ता तहरीर में लाया जाए। तमाम ओहदेदारों को फैसलों का पाबंद किया जाए। पार्टी पॉलिसी चेयरमैन, सेक्रेटरी जनरल,
اور انفارمیشن سیکرٹری کے ذریعے میڈیا اور عوام تک پہنچائی جائے تاکہ ترجمان اس کے مطابق بات کریں۔ تحریک انصاف کے ہر سطح کے عہدیدار نئے سرے سے تنظیم کو منظم متحرک کریں اور پورے ملک میں بلدیاتی انتخابات کی تیاری کے لیے تنظیم کو نچلی سطح تک لے کر جائیں۔ ایک منظم اور بالکل جس کو کہتے ہیں متحرک تنظیم ہر قسم کی سیاسی جدوجہد کے لیے مؤثر ہو سکتی ہے۔ نیز ونگز کو منظم اور فعال کیا جائے۔ ملک میں بڑھتی دہشت گردی، سیکورٹی صورتحال، معیشت کی بدحالی، جان لیوا مہنگائی، غربت، بے روزگاری، اسکول سے باہر بچوں کی بڑھتی ہوئی تعداد، بے محالہ بڑھتی ہوئی آبادی، کرپشن پر چشم پوشی کو ہر سطح پر اجاگر کیا جائے۔ اور پھر لاسٹ میں انہوں نے آصف زرداری صاحب کے بیان کی بھی مذمت کی ہے جو انہوں نے عمران خان صاحب کے حوالے سے دیا ہے۔ اب اس میں جو امپورٹنٹ باتیں ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں۔ ایک تو یہ کہ اس سے یہ تاثر مل رہا ہے کہ جو جیل میں مقیم اس وقت تمام قیادت ہے، جن میں شاہ محمود قریشی، ڈاکٹر یاسمین راشد، اعجاز چودھری صاحب، میاں محمود الرشید اور عمر سرفراز چیمہ شامل ہیں، وہ بظاہر کسی بھی احتجاجی حکمت عملی کو اس وقت سپورٹ کرتے نظر نہیں آ رہے، بلکہ انہوں نے جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے ان کو بھی پارلیمانی سیاست کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ لوگ بھی سمجھ رہے ہیں کہ جو مزاحمت ہے اس سے فی الحال فائدہ نہیں ہو رہا۔ دوسری جو اس میں امپورٹنٹ بات ہے، جو مطالبات ہیں ان کے وہ تو ظاہر ہیں کہ عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے، علاج معالجہ اور ملاقاتوں کے حوالے سے انہوں نے جو مطالبات کیے وہ تو وہی ہیں جو سارے اس وقت کر رہے ہیں باقی بھی پی ٹی آئی کے لوگ۔ لیکن جو ایک اور امپورٹنٹ بات انہوں نے کی ہے وہ بڑی غور طلب ہے، وہ یہ ہے کہ انہوں نے اس بات کا مشورہ دیا ہے کہ جو تنظیم سازی ہے وہ بہت ضروری ہے، اور یہ بات ان کی بڑی حد تک درست ہے، کیونکہ اس وقت جو بالکل آپ دیکھیں کہ کوئی ایک آپ کو پیٹرن نظر نہیں آ رہا، کوئی تنظیم نظر نہیں آ رہی، کوئی ضبط نظر نہیں آ رہا، کوئی نظم نظر نہیں آ رہا، جس سے پتہ یہ چل رہا ہے کہ حکومت تو جتنی مرضی غلطیاں کر رہی ہے لیکن کوئی اپوزیشن اس کو ٹف ٹائم دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب اپوزیشن کا فوکس جو ہے وہ چلے عمران خان کی رہائی پر فرسٹلی ہے ان کا، لیکن وہ بھی آپ نہیں کر پا رہے، تو کم از کم جو باقی ایشوز ہیں ان پر تو آپ کو سیاست کرنے سے کوئی منع نہیں نہ کر رہا۔ لیکن پرابلم کیا ہو رہی ہے، پچھلے 2 سالوں سے یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ آپ پارلیمان میں بیٹھے بھی ہوئے ہیں لیکن آپ پارلیمانی سیاست بھی نہیں کر پا رہے ہیں۔ آپ جو باقی دیگر ایشوز ہیں، جو عوام کے ایشوز ہیں، ان کے اوپر بھی بات نہیں کر رہے۔ بھائی مہنگائی ہو رہی ہے، کہاں عمران خان صاحب کے دور کی قیمتیں ہیں، کہاں آپ کے دور کی قیمتیں ہیں، آپ اپوزیشن ہیں، آپ اس پہ چڑھائی کر دیں حکومت کے اوپر، اس کے اوپر ٹف ٹائم دیں انہیں۔ کسانوں کا ایشو ہوا، آپ اس کو بہت اچھے سے ہائی لائٹ کر سکتے تھے، آپ نے اس کو کوئی ایشو نہیں بنایا۔ کئی سکینڈل سامنے آئے، آپ نے اس کو کوئی ایشو نہیں بنایا۔ ابھی یہ آپ پنجاب حکومت کا دیکھ لیں کہ دن رات ان کے مسئلے مسائل چل رہے ہیں، لیکن یہاں پر بالکل پنجاب کی جو قیادت ہے وہ آپ کو مریم نواز صاحبہ کو کوئی ٹف ٹائم دیتی ہوئی نظر ہی نہیں آ رہی۔ تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے اوپر جو بات آپ کر سکتے ہیں کم از کم وہ تو آپ کر لیں۔ چلیں آپ عمران خان کو رہا نہیں کروا سک رہے تو کم از کم یہ تو آپ کر سکتے ہیں کہ عوام کی بات کر لیں، جو عوام کے مسائل ہیں، اپوزیشن کے جو کام ہیں کہ حکومت پر دباؤ بڑھائے، وہ تو آپ کر سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ بھی آپ کو یہ ٹوٹلی بالکل جو ہے وہ بلینک نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ ان کی بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ اور دوسری جو ان کی یہ بات ہے کہ کم از کم اپنی پارٹی کی سطح پر جو تنظیم سازی ہے، جو آپ بالکل یونین کاؤنسلز کے لیول پر جا کر اپنی تنظیم تو مضبوط کریں، اس پہ بھی جو ہے وہ آپ کا دھیان دکھائی نہیں دے رہا۔ تو یہ 2 باتیں تو اس میں بہت امپورٹنٹ ہیں۔ باقی ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ بھئی احتجاجی تحریک ان سے کوئی نہیں چلنی، لہٰذا انہوں نے کہا ہے کہ چپ کر کے آپ پارلیمانی سیاست کریں، اور رمضان میں کوئی احتجاجی تحریک ویسے بھی نہیں چلتی۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ اس کے بعد جو ہے یعنی جو بھی رمضان کے بعد کی صورتحال ہے اس کے حوالے سے پھر بعد میں مشاورت کے ساتھ کریں، اور یہ جو ہر کوئی اپنی طور پر آ کے میڈیا میں بیانات جاری کرتا ہے اس کو بھی انہوں نے ڈسکریج کیا۔ تو یہ قیمتی مشورے ہیں ویسے ان کی طرف سے کہ ہر کوئی اپنے اپنے طور پر بیانات نہ دیا کرے، جو بھی آپ کی میٹنگ ہوتی ہے اس کے اندر اتفاق رائے سے فیصلے کریں، اور یا پھر اکثریت سے فیصلے کریں، اور جب ہو جائیں تو پھر ادھر ادھر لیک نہ کریں معاملات کو، بلکہ ایک پراپر طریقے سے ڈسپلن کے طریقے سے جو ہے پارٹی اپنا موقف مختلف ایشوز پر رکھے۔ تو یہ باتیں تو انہوں نے کارگر بتائی ہیں، لیکن ان بیچاروں کو جیل والی جو قیادت ہے اس کو تو کوئی جا کے پوچھتا بھی نہیں ہے، نہ ان سے کوئی جلدی مشاورت ہوتی ہے ان لوگوں کی۔ تو یہ بیچارے بالکل نگلیکٹڈ ہیں، جبکہ یہ مسلسل عمران خان صاحب کی حمایت کی پاداش میں جیلوں کے اندر 2 2.5 سال سے پڑے ہوئے ہیں۔ اب اس کے علاوہ ایک جو اور ہمیں نظر آ رہی ہے ایفرٹ کہ بھئی یہ مسئلے کو کیسے حل کرنا ہے، وہ نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی، جو ادروائز تو کوئی اپنا بہت زیادہ اس وقت ہمیں آپ کہہ لیں کہ وزن رکھتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ اس میں نہ تو اپوزیشن کے لوگ ہیں، نہ اس میں حکومت کے لوگ ہیں۔ تو اس میں وہ لوگ ہیں جو آپ کہہ لیں کہ ابھی تک کسی بھی اسٹیک ہولڈر کے نمائندے نہیں ہیں سچ، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم سیاسی بحران کو حل کرنے کے لیے ملک میں کوشش کر رہے ہیں۔ تو نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی جس میں فواد چودھری صاحب ہیں، محمود مولوی صاحب ہیں،
मोहम्मद अली दुरानी साहब हैं, बैरिस्टर सैफ साहब हैं, इन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ तजावीज़ दी हैं। उन्होंने कहा है कि बहरान ख़त्म करने का हल ये है कि एक कौमी हुकूमत बना दी जाए जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, PMLN, JUIF और PTI पर मुश्तमिल हो, और इस कौमी हुकूमत को 3 साल का मैंडेट दिया जाए जिसके दौरान जो सारे मसाइल हैं, इलेक्शन कमीशन, ये वो, एक दूसरे के जो दुश्मनियाँ हैं, ये तमाम चीज़ों को रिज़ॉल्व किया जाए, कुछ आवाम को थोड़ा बहुत रिलीफ मिले, कुछ मुल्क को थोड़ा सुकून आए, ये इंतकामी सियासत और ये मार धाड़ की सियासत ये कुछ कम हो, टेम्परेचर नीचे आए, जिसके बाद नॉर्मल मुल्क हो और उसके बाद फिर हम अगले इंतखाबात की तरफ जाएं। तो फवाद चौधरी साहब की ये तजवीज़ है कि इसके ऊपर एक कौमी हुकूमत जो है वो मसले का हल कर सकती है। ये तजवीज़ वैसे कुछ दिनों से सुहेल वड़ाई साहब भी दे रहे थे अपने कॉलमों में, और कुछ और लोगों का भी ये ख्याल हो सकता है कि जी कोई ऐसा सेटअप बना दिया जाए जिसमें सबकी पार्टिसिपेशन हो, ताकि कोई जो आप कह लें कि टेम्परेचर है वो नीचे आ सके। इस बात के लिए इमरान खान साहब को पहले भी शायद कोई पैगामात पहुंचाए गए थे, लेकिन इमरान खान साहब ने उसके ऊपर जो है रजामंदी का इजहार नहीं किया था। इमरान खान साहब का मौक़िफ़ ये था कि चूँकि मैंडेट जो है अवाम ने वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी कौमी हुकूमत का हिस्सा क्यों बने? ये तो 2/3 मेजॉरिटी उसको मिली थी, तो उसी को हुकूमत बनानी चाहिए थी, तो ऐसे किसी कॉम्प्रोमाइज़ की तरफ हम क्यों जाएं? इसके ऊपर ये बात आज फवाद चौधरी साहब से एक सवाल पे भी की गई कि जनाब इमरान खान साहब तो अगर हुकूमत की डायरेक्ट बात नहीं मान रहे, तो खुद वज़रा ने भी कह दिया कि उनसे बातचीत हुई लेकिन उन्होंने कोई डील ऑफ़र नहीं की, एक्सेप्ट नहीं की, तो इसके बाद जो है अब कैसे हम, आप ये समझते हैं कि आप इमरान खान को कैसे इस बात के ऊपर मना सकते हैं? तो उन्होंने कहा कि अगर आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ साहब इसके ऊपर मान जाते हैं, स्टेक होल्डर्स बड़े जो हैं वो कौमी हुकूमत के लिए मान जाते हैं, तो इमरान खान को मनाना हमारा काम है, हम उन्हें मना लेंगे। ये काफ़ी उन्होंने अपनी तरफ से कॉन्फिडेंट स्टेटमेंट दी है, लेकिन इसमें सवाल 2-3 हैं। एक तो ये कि कौमी हुकूमत की कौन सी कोई आइनी हमें इस वक्त गुंजाइश नज़र आती है, लेकिन इसका जवाब भी मौजूद है कि बाकी सारे काम कौन से कोई आइन के मुताबिक हो रहे हैं। दूसरा सवाल इसमें ये है कि क्यों कर PTI जो है वो इसको कबूल करे, जैसे कि उनका एक स्टांस है कि जी वो तो इस वक्त 2/3 मेजॉरिटी के हामी हैं, तो वो क्यों कोई कॉम्प्रोमाइज़ किस्म की हुकूमत में जाएँ? तो बात ये है कि भाई 2/3 मेजॉरिटी मिली तो आपको ज़रूर थी, लेकिन क्या आप हुकूमत कर रहे हैं? क्या आपके लिए वो जो मेजॉरिटी है उसको हासिल करने में आप कामयाब हुए हैं, वापस अपना मैंडेट लेने में कामयाब हुए हैं? तो इसका जवाब ये कि 2 साल से आपको मज़ीद मार ही पड़ी है, उसके नतीजे में कोई आपको कामयाबी तो हासिल नहीं हुई। लीडर भी आपका जेल में है, मुलाकातें भी आपसे बंद हैं, तहरीक आप चला नहीं पा रहे हैं। तो अगर उसमें इस तरह के हालात में अगर आपको कुछ थोड़ा मिल रहा है, तो आप उसके लिए जो है वो कोशिश कर सकते हैं। इससे ये ज़रूर कम से कम हो सकता है कि जब आप पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट होंगे, तो आप को जो मार पड़ रही है, जो आपके मुकदमात हैं, जो कारकुन आपके सह रहे हैं, जो लीडर आपके सह रहे हैं, उसमें आपको थोड़ी-सी एक नरमी नज़र आएगी, और उसके हवाले से आपके लिए थोड़ी गुंजाइश सांस लेने की पैदा होगी, तो आप भी थोड़ा-सा दोबारा खड़े हो सकेंगे अपने पाँव के ऊपर। तो ये उनको एक रिलीफ तो मिल सकता है इस कौमी हुकूमत के नतीजे में, लेकिन इसके ऊपर उनका अपना मौक़िफ़ जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, जिसमें वज़न भी है कि जनाब इस तरह तो फिर यही बात हो गई कि हमने फिर समझौता कर लिया और जो हमारे साथ जुल्म हुआ हमने उसको कबूल कर लिया कि हाँ भाई ठीक है, हम चूँकि कमज़ोर हैं इस वक्त कि हम नहीं अपना हक़ हासिल कर सक रहे, तो लिहाजा हम अपने हक़ से दस्तबरदार हो जाते हैं। ये तो फिर वही हो गया, फिर जद्दोजहद कहाँ गई, फिर मज़ामत कहाँ गई, फिर हमारी जो एक पूरी निज़ाम बदलने की काविश है वो कहाँ गई? तो वो फिर उसके ऊपर जो है वो एक ये सवाल उठाएंगे। लेकिन ये एक हिकमत अमली भी हो सकती है कि वक्ती तौर पर आप एक किसी चीज़ पे समझौता कर लें और उसके बाद अपने आप को कम से कम जीने का एक हक तो दें कि आप जो आपके साथ एक क्रैक डाउन मुसलसल चल रहा है, तो कम से कम वो तो आपका थोड़ा ख़त्म हो, फिर उसके बाद आप दोबारा स्ट्रेंथ पकड़ें तो अपने लिए मज़ीद कोई रास्ते निकाल सकते हैं। तो ये उनकी तरफ से जो है वो एक तजवीज़ है। इस पे देखते हैं कि क्या रद्द-ए-अमल आता है, लेकिन इसके ऊपर हुकूमत को भी बहुत से एतराज़ात होंगे। भाई सीधी बात है, एक हुकूमत जिसको बगैर वोट लिए हुए अगर पूरी हुकूमत मिली है, तो वो क्यों चाहेगी कि वो उस पावर में जो है वो बाकी लोगों को भी शामिल कर ले। दूसरी बात ये, हाँ उसको ये ज़रूर इसमें इसका जवाब भी मैं साथ-साथ चूँकि आपको दे रही हूँ, तो उसमें उसको ये फ़ायदा ज़रूर है कि चूँकि बेशक हुकूमत तो उनको मिली है, मज़े भी उनके हुए हुए हैं और फुल उन्होंने जिसको कहते हैं ना कि लूटा हुआ है, वो भी सब ठीक है, लूट मार मची हुई है। लेकिन ये भी बात है कि तनकीद की ज़द में भी वो हैं, काम उनसे हो नहीं रहा है, परफॉर्मेंस उनकी ज़ीरो है, मईशत का बुरा हाल है, मुल्क आपसे चल नहीं रहा है, और वो ख़ुद भी कहीं ना कहीं आजिज़ आ जाता है बंदा कि यार हर जगह पे आप बार बार बस इधर उधर हर वक्त फायर फाइटिंग कर रहे हैं, तो इसी आप उसमें कश्मकश में लगे रहते हैं कि यहाँ से
سے نہ ہمارا اقتدار کوئی چھین لے، وہاں سے نہ ہمارے اوپر کوئی چڑھائی ہو جائے، یہاں سے نہ کوئی آواز اٹھ جائے. تو چیلنجز بہت بڑے ہیں اور حکومت جو ہے وہ اس میں پورے کرتے ہوئے ناکام نظر آتی ہے. تو ان کو بھی یہ آپ کہہ لیں کہ فیس سیونگ مل سکتی ہے کہ چلو جی قومی حکومت بن جائے اور جو ان کی یہ 2 سالہ پرفارمنس ہے وہ کسی طرح ان سے حساب نہ ہو اور وہ آرام سے ایک کور میں چلے جائیں قومی حکومت کے. تو یہ ان کے لیے بھی ایک فیس سیونگ بن سکتی ہے اور اس پہ انہیں راضی کیا جا سکتا ہے. دوسرا جو انہیں یہ خطرہ ہے کہ عمران خان کبھی بھی دوبارہ اقتدار میں آئے تو ان کے ساتھ پتہ نہیں کیا کر دیں گے. تو ایک قومی حکومت بنے گی، اس میں بہت ساری چیزوں کو جب آپس میں ڈیل کریں گے یہ لوگ بیٹھ کے تو اس میں بہت سارے معاملات کے اوپر ظاہر ہے کوئی افہام و تفہیم بھی کر سکتے ہیں. تو یہ خطرہ، یہ خوف جو ہے جنہیں کھائی جا رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ بہت غلطیوں پہ غلطیاں بھی کرتے چلے جاتے ہیں، تو وہ بھی جو ہے وہ ان کے لیے ایک وے آؤٹ نکال سکتی ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ اس کا ابھی فی الحال مجھے تو کوئی امکان نظر نہیں آ رہا، لیکن فواد چودھری اور کمپنی جو ہیں وہ اس کے اندر کچھ نہ کچھ کوشش کر رہے ہیں کہ ضرور مفاہمت کی طرف بات جائے. باقی جی جو 2-3 اہم معاملات ہیں اس کے اوپر جیسے کہ میں نے کہا کہ جو ایک اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے پریشر، وہ پنجاب حکومت پہ نظر آ رہا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو یہ لگژری جہاز انہوں نے خریدا ہے اس کے اوپر کافی تنقید ہو رہی ہے، اور جو اپنے ان کے بہت سے حامی لوگ ہیں وہ بھی ایون سوال اٹھانے پہ مجبور ہیں یا کم از کم دفاع نہیں کر پا رہے. اور اس کے جو اخراجات ہیں، یعنی ایک تو خرید لیا اور اس کو مینٹین جو کرنا ہے وہ اس سے بھی زیادہ مشکل ہے، کیونکہ وی آئی پی طیارہ چلانے کے لیے 86 کروڑ 15 لاکھ روپے منظور کیے گئے ہیں، جس میں آپریشنل اخراجات اس کے استعمال کے لیے ہوں گے، اور دوسرا یہ فی گھنٹہ 2100 لیٹر پیٹرول استعمال کرے گا. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ صورتحال کدھر جا رہی ہے. پھر یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ پائلٹس اور انجینئرز کی امریکہ میں تربیت کے لیے 14 کروڑ 33 لاکھ روپے منظور کیے گئے ہیں. تو صرف لے کے نہیں جان چھوٹ گئی، بلکہ ابھی اس کو مینٹین کرنا، اس کو چلانا، اس میں سفر کرنا، ہر چیز کے اوپر پیسہ چاہیے، اور یہ پیسہ ظاہر ہے شریف فیملی کو اپنی جیب سے تو دے نہیں رہی. دوسری طرف صرف خود نہیں یہ لوگ اس وقت عیاشیوں میں پڑے ہوئے، بلکہ بیوروکریسی کو بھی اتنا ہی انہوں نے خوش کیا ہوا ہے عیاشیوں میں ڈال کے، تاکہ وہ بھی ان کے ساتھ بالکل اسی طرح ہینڈ ان ہینڈ چلتی رہے اور ان کے تمام تر جرائم میں ان کا ساتھ دے. اب یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ بیوروکریسی کے لیے بھی مزید جو گاڑیاں ہیں اس کی تعداد بھی اور ان کی جو یعنی آپ کہہ لیں کہ رتبہ ہے وہ بھی بڑھایا جا رہا ہے، اور شاہانہ گاڑیاں ان کو مزید فراہم کی جا رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ان کو فیول جو کہ پہلے ہی ان کو سرکاری خرچ کے لیے فری ملتے تھے پیٹرول کے لیٹرز، اب اس میں مزید اضافہ بھی کیا جا رہا ہے کہ آپ گھر کے استعمال کے لیے بھی فری میں لے لیں. تو یہ بہت انہوں نے جو عیاشی مچائی ہوئی ہے بیوروکریسی کے لیے بھی، اس کی بھی وجہ یہی ہے کہ جو بھی پھر آپ انہیں صحیح غلط کام کرنے کے لیے کہتے ہیں وہ بھی پھر آپ کے سامنے اسی طرح خوشی خوشی وہ کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. سی سی ڈی اس کی ایک مثال ہے. سی سی ڈی کے حوالے سے اب انٹرنیشنلی بھی آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں، کیونکہ یہ جو پیچھے ایک رپورٹ آئی ہے، بڑا خوفناک اس میں انکشاف ہے کہ پچھلے 8 مہینوں میں 900 سے زائد لوگ جو ہیں وہ ماورائے عدالت قتل کر دیے گئے ہیں، اور ان میں سے کتنے بے گناہ تھے، واقعی قصوروار تھے. ظاہر ہے جب آپ کو ایک فیئر ٹرائل ہی نہیں ملا تو پھر اس کے اوپر سوال تو رہیں گے. تو یہ معاملہ یہاں پاکستان میں بھی بہت سے لوگ اٹھا رہے تھے، اور اب انٹرنیشنلی بھی اس کے اوپر کویشچنز ریز کیے جا رہے ہیں. تو سی سی ڈی ایک ایسا مریم نواز کا پروجیکٹ ہے جس کو وہ اپنے طور پہ بڑے فخر کے ساتھ بتاتی ہیں کہ یہ ان کا بڑا کارنامہ ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ ان کا بڑا ظالمانہ اقدام تھا. اور اس کے بعد یہ بھی کہ ماورائے قانون بھی یہ کام تھا، ماورائے عدالت، ماورائے آئین یہ کام تھا کہ آپ اپنے طور پر یہ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے کہ جو کون قصوروار ہے اور آپ اس کو خود ہی فیصلے کر کے سزائیں بھی سنا دیں. تو یہ جو جعلی پولیس مقابلے ہیں یہ کافی جس کو کہتے ہیں نا کہ آپ کے لیے بھاری بھی پڑ سکتے ہیں. ابھی تو آپ حکومت میں، آپ کو لگتا ہے آپ سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، لیکن جب آپ کی حکومت ختم ہوتی ہے تو پھر یہ تمام لوگ آپ کے خلاف گواہی بن کے کھڑے بھی ہو جاتے ہیں. تو یہ بھی بات جو ہے وہ یاد رکھنی چاہیے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.